अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ज़रनैन आरज़ू और आप सुन रहे हैं रोशन मुस्तकबिल। चलिए कहानी को वहीं से आगे बढ़ाते हैं जहाँ से दिल टूटकर खामोश हो गया था। कभी कभी ज़िंदगी हमसे वो छीन लेती है जिसे हमने अपनी पूरी दुनिया समझा होता है। कभी कभी अपनों की खुशी के लिए लिया गया एक फ़ैसला हमारी अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान बन जाता है। ये कहानी है एक लड़की की जो टूट कर भी बिखरना नहीं चाहती, जो आंसुओं के साए में भी उम्मीद का दिया जलाए रखती है। लोग कहते हैं तलाक एक दाग होता है, मगर क्या हर दाग ज़िंदगी का अंजाम होता है, या फिर वही दाग किसी नए रोशन मुस्तकबिल की इब्तिदा बन सकता है। आइए इस सफ़र का हिस्सा बनते हैं। एक ऐसी कहानी का सफ़र जो दर्द से शुरू होती है मगर इख्तिताम रोशनी पर होता है। वो एमए फाइनल के एग्ज़ाम से फारिग हुई ही थी कि बेजी ने उसे पिया दे सुधारने की ठान ली। बेजी, अभी मैं चंद दिन फरागत से गुजारना चाहती हूँ। तू फिक्र ना कर पुत्र, मैं तेरे मिजाज से बखूबी वाकिफ़ हूँ। मैंने तेरे लिए जिस घराने का इंतखाब किया है वहाँ तेरी हर अदा हर अंदाज को हाथों हाथ लिया जाएगा। इशरत बेगम तुझे इतना खुश रखेंगी जितना कि इस घर में मैं भी। आप मेरे मुस्तकबिल की खुशियों की गारंटी कैसे दे सकती हैं बेजी? उनकी बात काट कर उसने बड़े रसान से सवाल झाड़ा। इसलिए कि मैं पहली नज़र में ही इंसान की खसलत पहचान लेती हूँ। इशरत की कोई बेटी नहीं, और जिन लोगों के यहाँ बेटियाँ नहीं होती वो अपनी बहुओं को हथेली का छाला बना कर रखते हैं। तुझे वहाँ किसी किस्म की कमी का एहसास नहीं होगा। जो चाहे करती फिरना, अपने 3 देवरों पर राज करना, सास का दिल जीत लेना। ज़वार बहुत सादतमंद बच्चा है, मैं मिली हूँ उससे। ऐसा फर्माबरदार और लायक लड़का तो चिराग लेकर ढूंढने पर भी नहीं मिलेगा। मजाल है जो बुजुर्गों के सामने ऊंची आवाज़ में बात भी कर जाए तो। ऐना को हंसी आ गई। बेजी ने भला ये सब कैसे जान लिया? और जैसा नक्शा उन्होंने खींचा था, इससे ज़ाहिर होता था कि मौसूफ या तो अव्वल दर्जे के बेवकूफ़ होंगे या फिर बेहद बोदे। लो भला, ये भी कोई बात हुई कि अपने मतलब की बात कहने के लिए भी बुजुर्गों के सामने आवाज़ बुलंद न की जाए? ना बता, तू हंस क्यों रही है? बेजी ने उसकी हंसी का बुरा मान लिया। वो उनके गले से लटक गई। इस हंसी का क्या करूं बेजी, वक्त बेवक्त ही निकल जाती है। वो एकदम संजीदा हो गई। मुझे आपके किसी फैसले से कोई इन्हराफ नहीं बेजी, इसलिए मैं जानती हूँ कि आप हर हाल में मेरा भला ही सोचेंगी। लेकिन बेजी, आपसे एक दरख्वास्त है कि लोग छछोरे नहीं होने चाहिए। आप जानती है ना कि मुझे डिप्लोमेट किस्म के लोगों से कितनी चिढ़ है। ये कैसे सोच लिया है ना तूने कि मैं बिना सोचे समझे किसी कुएं में तुझे धकेल दूंगी? वो लोग मेरे दिल को भाए हैं, तभी तो बात आगे बढ़ा रही हूँ। तू देख लेना, तू राज करेगी वहाँ। लेकिन बेजी, जिस तरह आप जवार की तारीफें कर रही हैं, अगर वो बिल्कुल ही वालदेन के हाथों कठपुतली हुआ तो? उसके अंदर एक खदशे ने सर उभारा। है ना बेवकूफ़? बेजी मुस्कुरा दी। अरे पागल, जो लड़का वालदेन का सादतमंद होगा तो क्या वो अपनी बीवी की बात नहीं सुनेगा? अरे मैं तो शुक्र अदा कर रही हूँ कि तुझ जैसी लड़की को सादतमंद शोहर मिल रहा है। तू जहाँ उसका कान पकड़ कर घुमाएगी घूम जाएगा। अगर बिलफर्ज मिजाज का तेज़ होता तो तब तुम दोनों में ठनी रहती। बस अब हर तरह के खदशे दिल से निकाल दे। मैं शादी की तारीख मुकर्रर किए दे रही हूँ। बेजी के फैसले पर उसने खामोशी से सर झुका दिया, लेकिन चची भी और बड़ी ताई ने एहतजाज किया। ये सही नहीं बेजी, खानदान में बेहतरीन लड़कों के मौजूद होते हुए आप ऐना को बाहर नहीं ब्याह सकती। मेरे ज़ई और तारिक का पहला हक है। बड़ी ताई की बात को बेजी ने बड़े तहम्मुल से सुना। देखो सितारा, मैं तो किस्मत की कायल हूँ। ऐना का नसीब खानदान का कोई लड़का नहीं, तभी तो जवार का रिश्ता चला आया। आप जल्दबाजी में फैसला कर रही हैं बेजी। ठीक है, मैंने फैसला कर लिया, लेकिन मशवरा तो तुम ही लोगों से ले रही हो ना। क्या फ़ायदा? फैसला कर लेने के बाद मशवरा लेना महज शलजमों से मट्टी उतारने के मुतरादिफ है। मैं ज़ई के अब्बा से बात करूँगी। ये भी खूब कही। हारून की मजाल नहीं जो मेरे फैसलों पर चूबी कर जाए। लेकिन बेजी, सितारा ठीक कह रही है। अगर ख़ानदान में लड़के मौजूद ना हों तब तो गैरों में निकलना मजबूरी है, लेकिन अब जबकि माशाल्लाह से घर में एक से एक हीरा लड़का मौजूद है, तो फिर गैर ख़ानदान में निकलने का रिस्क क्यों लिया जाए? बड़ी देर से खामोश बैठी चची भी ने भी बोलना मुनासिब ख्याल किया। मेरे दिल में तो बरसों से ख्वाहिश थी कि ऐना को अपने कुतुब की दुल्हन बनाऊंगी, लेकिन पता नहीं आप क्या सोचकर ऐसा नामुनासिब कदम उठाने पर तैयार हैं? आपने अच्छी तरह छानबीन तो की है ना उन लोगों की, कहीं धोखेबाज ना हो। और फिर हमें किसी के दिल का क्या पता? तुम लोगों के बेबुनियाद खदशात मुझे मेरा फ़ैसला तब्दील करने पर मजबूर नहीं कर सकते। इतना अच्छा रिश्ता मैं फ़ुज़ूल सी सोचों के सबब गंवा दूँ? नामुमकिन। बेजी के दो टोक जवाब पर बुज़ुर्ग ख़वातीन तो खामोश हो गईं, लेकिन नौजवान पब्लिक में खलबली मच गई। ये सब क्या है ना? कालीन पर औंधी लेटी, मोबाइल हाथ में पकड़े,
फेस बुक का पोस्टमार्टम करती ऐना के मुकाबिल ज़ई तन गया। क्या? वो सीधी हो बैठी। ये मैं क्या सुन रहा हूँ? तुम शादी करवा रही हो? बिल्कुल, उसने लापरवाही से कंधे उचकाए। अगर तफसीलात मालूम करना चाहते हो तो बेजी से रब्ता कायम करो। मुझे तफसीलात जानने का कोई शौक़ नहीं तुम्हारे उन कुछ लगतों की। मैं महज इतना जानना चाहता हूँ कि ये सब तुम्हारी रजामंदी से ही हो रहा है ना? ऑब्वियसली। उसने मोबाइल बंद करके गोद में रख लिया। वैसे तुम्हारे पेट में क्यों दर्द हो रहा है शादी का सुनकर? बेफिक्र रहो, तुम्हारा नंबर सारी ज़िंदगी नहीं आने वाला। तुम जैसे इडियट से तो कोई गधी भी शादी करने पर रजामंद नहीं होगी। जी नहीं, एक गधी तो बिल्कुल राज़ी थी, लेकिन मेरे कहने पर बेजी उसे अपने ख़ानदान से निकालने का सोच रही हैं। ज़ई की तिलमिलाहट पर उसने खूब लुत्फ़ लिया। वैसे एक बात बताओ ज़ई, क्या तुम मेरे चले जाने का सोचकर उदास हो? जी नहीं, बल्कि ऐसी बला के सर से टलने पर मैं शुक्राने के नफ़ल अदा करूँगा, जो बचपन से लेकर अब तक मेरे सीने पर मूंग दलती रही है, मेरी कीमती सीडीज़ और परफ्यूम्स को सफाया करती रही है। लंबे बालों, लंबे दांतों और उल्टे पैरों वाली चुड़ैल से निजात हासिल करने पर कौन शरीफ इंसान खुश नहीं होगा? व्हाट? तुमने मुझे चुड़ैल कहा? उसने मुक्का फिजा में लहराया, बड़े खूंखार अंदाज में उसे घूरा। चलो चुड़ैल ना सही तो भूतों की नानी सही। ऐना ने एक साथ 2 कुशन उठाकर उसे खींच मारे। वो साइड में हो गया और कुशन अंदर आती चची बी की खबर ले गए। चची बी को सामने देकर वो सोफे पर चढ़ गई और फिर एक छलांग समेत सोफे की पुश्त पर। चची बी ने उसे छुपते देख लिया था। ठहर तो कमबख्त, तो सारी ज़िंदगी नहीं सुधरने की, शादी की नौबत आ गई और ये करतूत। बिल्कुल बिल्कुल चची जान, ये ऐना तो हद से ज़्यादा बदतमीज़ है। मैंने इसे लाख मना भी किया कि क्यों चची बी के कुशनों की दुश्मन बन बैठी हो, तो जवाब में मुझे ही बेलफ्ज़ सुना दी। ज़ई के बी जमालों का किरदार अदा करने पर सोफे के पीछे छुपी ऐना का खून खौल उठा। ज़रा चची बी को टलने दो, फिर वो खबर लूँगी कि नानी याद आ जाएगी। उसने तहैया कर लिया। ज़ई की बात ने जैसे जल्दी पर तेल का काम किया। चची भी इस तरह स्टार्ट हो गई कि मौला दे और बंदा ले। ये लड़की अगर किसी की बात सुनने लग जाए तो सोने की ना बन जाए। अच्छा ही है जो बेजी से बाहर निकालने का इरादा किए बैठी हैं। मेरी तो जान छूटेगी ऐसी आफत की परकाला से। वो मुड़कर मुस्कुराते ज़ई को उसकी बदतमीज़ी का कोई वाक़या सुनाने लगी। अरे मैंने अलमारी में कुतुबर कुकू के लिए गाजरों का हलवा छुपा कर रखा था, मगर ऐना नामुराद सारा चट कर गई। ऐसी नदीदी और बदनीयत लड़की, तौबा तौबा। कोई एक कारनामा हो तो बताऊं। बादामों का शरबत दूध में मिलाकर उस मुँहे बिल्ली के बच्चे को पिला दिया। ना उस कमबख्त को टार्जन बनाना था क्या? और चची भी ये सब मुझे सुनाने से क्या होगा? आप उस ऐना की बच्ची को डांटिए ना। ज़ई शायद उनकी ना ख़त्म होने वाली शिकायतों से उकता गया था, इसलिए उनका ध्यान दोबारा ऐना की तरफ मोड़ दिया। चची भी तेज़ी से सोफे की पुश की तरफ बढ़ी, लेकिन वो छलावा थी यकीनन। वो वहाँ कहाँ मिलती? अलबत्ता ज़ई की कमबख्ती आ गई। वो लड़की हर चीज़ को मलियामेट करने में मास्टर थी। उसके कमरे की हर चीज़ उसकी बर्बरियत का मुंह बोलता शाहकार बन गई। बेड का फोम कालीन पर पड़ा, अपने दामन में उसका शेविंग सामान, बेहतरीन कपड़े और जूते समेटे हुए था, जबकि बेड के खाली फ्रेम में कुर्सियाँ एक दूसरे के ऊपर औंधी पड़ी थीं। उसके रैक पर पड़ी सारी किताबें कमरे में दीवारों के साथ साथ एक तरतीब से खड़ी थीं। उसकी अलमारी के खुफिया खाने से सारे परफ्यूम्स और सीडीज़ गायब थीं। भला ये खाना कैसे खोल लिया उसने? क्या डुप्लीकेट चाबी थी उसके पास? वो गुस्से से दंदनाता उसके कमरे में जा घुसा। वो ऊंचे वॉल्यूम में कुर्सी पर बैठी टांगे झुला रही थी। उसके कमरे में बड़ी हिजान अंगेज़ मौसीकी का ज़ोर था और उसके पसंदीदा परफ्यूम की महक बड़ी तेज़ फैली थी। ये क्या बदतमीज़ी है? उसने चीखकर अपनी आवाज़ उसके कानों तक पहुंचाना चाही, लेकिन वो आंखें मूंदे सर धुने गई। ज़ई ने जलकर उस बेहुदा गाने का गला घोंट दिया। ऐना ने पट से आंखें खोल दी। तुम मेरे कमरे में क्यों चले आए? चलो उठो, चलकर सारी चीज़ें तरतीब दो, वरना जिस तरह मेरे कमरे का नक्शा बिगाड़ा है, इसी तरह तुम्हारे थोबड़े का नक्शा बिगाड़ दूंगा। आखिर किया क्या है मैंने? पोजीशन बड़ी गड़बड़ थी। अगर वो दब जाती तो वो उसके सर पर आ बैठता। उसकी मासूमियत, उसकी लापरवाही। ज़ई का दिल चाहा अपने बाल नोच ले। तुम इन वाहियात हरकतों से बाज नहीं आ सकती, और तुम चची बी को भड़काने से बाज नहीं रह सकते। मुझे भला भड़काने की क्या ज़रूरत? तुम्हारे करतूतों से सब वाकिफ़ है। अच्छा है बेजी चलता करें तुम्हें। बेफिक्र रहो, मैं तब भी तुम्हारा पीछा छोड़ने वाली नहीं। हाँ हाँ, अफरेद जो हुई। जितना डांटना है दिल भर के डांट लो, फिर शायद इसका मौका ना मिले। शादी के बाद जवार कम से कम तुम्हारे हाथों मेरी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करेगा।
میں کسی زوار سے نہیں ڈرتا۔ تو نہ ڈرو، لیکن بہرحال عزت تو تمہیں کرنا پڑے گی۔ کیا تم چاہو گے کہ تمہاری بد زبانیوں کا تانا وہ مجھے ہر لمحے دیتا رہے؟ یہ اینا بھی پتہ نہیں بات کہاں سے کہاں لے جاتی تھی۔ اس سے الجھنا کم از کم اپنا دماغ کھپانے کے مترادف تھا۔ ساون رت تھی اور رم جھم کا سما۔ وہ بہت دیر سے شیشوں پر پھسلتی بوندوں کو ایک دوسرے میں مدغم ہوتا دیکھ رہی تھی۔ باہر صبح سے پانی برس رہا تھا، ہر طرف جل تھل تھا، پودے، درخت، پھول، سبزہ۔ وہ بالکنی میں آن کھڑی ہوئی تو تیز ہوا کے ساتھ بوچھاڑ نے اسے بھگو دیا۔ ہاں، جلتے سینے کی تپش کو اگر یہ ٹھنڈی فوار مٹا دے تو سب آسان ہو جائے۔ اس نے ریلنگ سے پرے برستی بوندوں میں ہاتھ پھیلا دیے۔ بارش کے کتنے ہی ننھے قطرے اس کی گلابی گلابی ہتھیلی پر شبنم کی طرح جم گئے، اور کچھ یہی شبنم اس کی پلکوں کے پار بھی اتر آئی۔ اس کے یوں برباد ہونے میں کس کا عمل دخل تھا؟ کیا حرمہ نصیبی کا، کیا حالات کا، یا پھر بیجی کے غلط فیصلے کا؟ لیکن بیجی کا کیا قصور؟ انہوں نے نیک تمناؤں اور پرخلوص دعاؤں کے ساتھ اس کا ہاتھ زوار کے ہاتھوں میں دیا تھا۔ اب اس کی تقدیر ہی کھوٹی تھی تو پھر کسی کا کیا دوش؟ لیکن سب دوش یقیناً عشرت بیگم کا تھا، جنہیں اپنے لڑکے کے بارے میں سب معلوم تھا۔ وہ کسی سہمے ہوئے بچے کی مانند تھا، ہراساں آنکھوں والا، ماں کے آنچل میں چہرہ چھپا لینے والا۔ بیجی نے کہا تھا کہ والدین کا سعادت مند بیوی کا سعادت مند بھی ہوتا ہے، لیکن جہاں ایسا کچھ بھی نہ تھا۔ وہ زوار کو قابو میں کر لینے کی متمنی نہیں تھی، لیکن اس کی یہ خواہش جائز تھی کہ کبھی تو وہ اس کی ضروریات دریافت کرے، اس سے تنہائی میں بیٹھ کر پل دو پل کو اس کے دل کی باتیں جان لینے کی کوشش کرے۔ اس کی تمنا تھی وہ صبح خود سے اس کے لیے بیٹی تیار کرے، اس کے کپڑوں کو ترتیب دے اور کھانے پر اس کا انتظار کرے۔ لیکن یہ چھوٹی چھوٹی تمنائیں اس کے اندر حسرت پنپتی رہیں۔ زوار کو اس کے وجود کا رتی برابر بھی احساس نہیں تھا۔ وہ شاید بھول گیا تھا کہ وہ اسے بیاہ کر لایا ہے، اس لحاظ سے اس کا خیال رکھنا اس کے فرائض میں شامل ہے۔ لیکن اس کے فرائض شاید یہی تھے کہ وہ ہر کام، ہر بات کے لیے عشرت بیگم پر انحصار کرے۔ اس کے کھانے پینے کی فکر ہے تو عشرت بیگم کو، اس کے اٹھنے بیٹھنے، سونے جاگنے کے اوقات بھی انہی کے مرہون منت تھے۔ اینا کے لیے یہ سب باتیں سمجھ سے باہر تھیں۔ اگر بیٹے کے معاملے میں کسی اور پر بھروسہ نہیں تھا تو پھر اسے کس خوشی میں بیاہ کر لائی تھی؟ اس نے تو بھولے سے کبھی اس بات کا ذکر بھی نہیں کیا تھا کہ شادی کی پہلی رات سے لے کر اب تک زوار ماں کے کمرے میں سوتا رہا ہے، اور اس کا وجود کسی فالتو شے کی مانند اس گھر کے کونے میں پڑا ہے۔ ولیمے والے دن جب بیجی نے اسے سینے سے لگا کر پوچھا سب ٹھیک تو ہے، تب اس کی آنکھیں پانیوں سے بھر گئیں۔ وہ انہیں کیا بتاتی؟ اسے تو خود بھی ڈھنگ سے معلوم نہیں تھا کہ شادی کا مفہوم کیا ہے۔ البتہ یہ سوچ نے اسے بہت تکلیف دی تھی کہ زوار اس کے کمرے میں کیوں نہیں آیا، جبکہ شزا اور سندس وغیرہ نے معنی خیز انداز میں بہت سی باتیں بتائی تھیں۔ زوار کا تیرے ساتھ سلوک ٹھیک رہا نا؟ وہ خاموشی سے سر جھکائے بیٹھی رہی۔ بیجی کی کسی بات کا جواب اس کے پاس نہیں تھا۔ پھر شزا، ہیرا، سندس اور روما وغیرہ اس کے گرد آ بیٹھی۔ یار یہ زوار بھائی تو بالکل جھڈو لگتے ہیں، انہیں اتنی بھی خبر نہیں کہ نئی نویلی دلہن کہاں بیٹھی ہے، ورنہ دولہا تو دیوانہ وار منٹلاتے ہیں۔ روما نے برا سا منہ بنا کر کہا، میں اپنی فرینڈ کی شادی میں گئی تھی، اس کا میاں ولیمے والے دن اس کے ساتھ چپکا بیٹھا رہا، یوں جیسے ایلفی لگی ہو، اور یہ زوار بھائی یہ پتہ نہیں کس مٹی کے بنے ہیں۔ تو بتائے نا، منہ دکھائی میں کیا دیا انہوں نے؟ درد کی ایک تیز لہر اس کے سارے وجود میں پھیل گئی۔ وہ اس کے کمرے میں آیا ہی کب تھا جو اسے منہ دکھائی میں کچھ دیتا؟ بتا نا یار، روما نے اصرار کیا۔ 2 لاکھ دیے تھے، حرم تو بہرحال رکھنا تھا۔ لو بھلا، پیسوں روپوں سے کیا ہوتا ہے؟ کوئی لاکٹ گلے میں ڈالتا، سونے کی چوڑیاں یا پھر انگوٹھی، ایسی باتوں سے ہی تو میاں کی محبت کا اندازہ ہوتا ہے۔ اور اوفو یار، کیا اونٹ پٹانگ باتیں شروع کر دیں۔ تو ایسا کر، زوار بھائی کو بلا کر لا، ذرا اینا کے ساتھ آ کر بیٹھے، کچھ تصویریں ہی اتار لیتے ہیں۔ شزا نے کیمرے کا کیس اتارتے روما سے کہا تو وہ اسٹیج سے اتر کر اس جانب بڑھ گئی جہاں زوار عشرت بیگم کے قریب کھڑا تھا، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد وہ منہ لٹکائے واپس چلی آئی۔ کیوں، کیسا رہا؟ سب نے اشتیاق سے پوچھا۔ یار یہ عشرت بیگم کے تو مزاج ہی بدلے ہوئے ہیں، ماتھے پر آنکھیں رکھ لی، ابھی کل کیسے واری صدقے جا رہی تھی سب کے، اور ایک دن میں ہی ایسا رنگ بدلا کہ گرگٹ کو بھی مات کر دیا۔ آخر ہوا کیا؟ ہیرا نے اس کی لمبی چوڑی تمہید پر اکتا کر کہا۔ میں نے زوار بھائی سے کہا کہ چل کر اسٹیج پر بیٹھے تو عشرت بیگم کہنے لگی مصرا کے چوچلوں کو نہیں مانتے کہ دلہا بے شرموں کی طرح سب کے سامنے دلہن کے ساتھ نہ تھی رہے۔
یار آج کل کے دور میں بھی اس قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں. اور بھی جانے کیا کیا کہتی رہیں. اور وہ زوار صاحب وہ یوں منہ میں گھنگھنیاں ڈال کر کھڑے رہے جیسے ان کا سرے سے ہم لوگوں سے کوئی تعلق ہی نہ ہو. میں سچ کہہ رہی ہوں ہیرا، دال میں ضرور کچھ کالا کالا ہے. میری آنکھ بھی پھڑک رہی ہے. تجھے تو خدا سمجھے روما، بات کہاں کی کہاں لے گئی. ہو سکتا ہے مہمانوں کو خوش آمدید کہنے میں زوار بھائی مصروف ہوں، اس لیے عشرت آنٹی نے منع کر دیا، اور تمہاری شیطانی کھوپڑی میں غلط سلط خیالات آ رہے ہیں. پھر بھی ہے نا یار، تم ہوشیار رہنا، یہ لوگ ہیں کچھ وکری ٹائپ کے. روما نے اسے وارننگ دی. وہ بھلا ہوشیار کیا رہتی، دال میں واقعی کالا تھا، جبھی تو وہ اس کے کمرے میں نہیں آیا تھا، اور نہ ہی عشرت بیگم نے اس کے قریب پھٹکنے کی کوشش کی تھی. کیا شادی اسی کا نام ہے کہ روز اول سے ہی ایسی بے رخی اور بیگانگیوں کا سامنا کرنا پڑے؟ وہ جو اس کا شریک سفر تھا اس سے مکمل طور پر لاپرواہ تھا، اور پھر پہلے دن کی یہ لاپرواہی بہت ڈھیر سارے دن گزر جانے کے باوجود بھی برقرار رہی. وہ اس سے بات تو کرنا درکنار، اس پر ایک نگاہ غلط بھی ڈالنا پسند نہیں کرتا تھا. ایسا کیوں ہے؟ ایسے سرد رویے کی وجہ؟ ساری رات اس کا ذہن نتیجہ اخذ کرنے میں مصروف رہتا. کہیں وہ زوار کو ناپسند تو نہیں؟ کہیں عشرت بیگم نے اس کی شادی اسے زبردستی تو نہیں کر دی؟ ہو سکتا ہے وہ کسی اور کو دل میں بٹھائے ہوئے ہو. لیکن نہیں، ایسا معاملہ نہیں ہو سکتا. جو لڑکا ماں کا اس حد تک فرما بردار ہو کہ ان کی اجازت کے بغیر اٹھ کر پانی بھی نہ پیے، تو کیا وہ ماں کی پسند سے لائی ہوئی دلہن سے اس طرح کی لاپرواہی برت سکتا ہے؟ قطعی نہیں. تو پھر کیا اس کے اس سرد رویے کا کارن عشرت بیگم ہے؟ اس نے بارہا نوٹ کیا تھا، عشرت بیگم کسی مطلق العنان حکمران کی طرح زوار پر کڑی نظر رکھتی ہیں. وہ کہیں اینا سے بات تو نہیں کر رہا، وہ کہیں اینا کی طرف دیکھ تو نہیں رہا. جس کمرے میں وہ ہوتی زوار کا وہاں داخلہ ممنوع تھا، حتیٰ کہ جب ٹیبل پر کھانا کھا رہی ہوتی زوار کو تب علیحدہ کمرے میں کھانا دیا جاتا. اس سارے رویے کی وجہ اس کی سمجھ سے باہر تھی. کیسا گھٹا گھٹا ماحول تھا. اسے محسوس ہوتا اگر وہ چند دن مزید ایسے ماحول میں رہی تو یقیناً اس کا دم فنا ہو جائے گا. کہاں گھر میں وہ ہر وقت دھما چوکڑی مچائے رکھتی، ہلڑ بازی بپا کیے رکھتی، اور کہاں اس گھر میں بات تک کرنے کو ترس گئی تھی. اوہ بیجی، یہ آپ نے مجھے کس جہنم میں دھکیل دیا. سو گائز، سیکنڈ ایپیسوڈ کا اختتام یہی ہوتا ہے. شادی کی پہلی رات ہی اینا کو سمجھ آ گیا تھا کہ اس گھر میں اس کی زندگی آسان نہیں ہوگی. زوار کا ہر قدم اس کی ماں کے ساتھ تھا، اور اینا کے حصے میں صرف خاموشی آئی. اس نے خود سے سوال کیا، کیا اس گھر میں میری ویلیو صرف زیرو ہے؟ اس کے اندر کوئی جیسے دھیرے سے بولا تھا، اس گھر میں تیری ویلیو شاید زیرو ہے. گائز، دیکھتے ہیں کہ تھرڈ ایپیسوڈ میں کیا ہوتا ہے. اگر آپ کو میری سیکنڈ ایپیسوڈ پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو میرے ہر ایپیسوڈ بآسانی دستیاب ہو جائے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. جزاک اللہ.